नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पराचा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अभी तक अपनी हार तस्लीम नहीं कर रहे। डोनाल्ड ट्रंप पूरे इंतखाबी अमल को शकूक व शुबात का शिकार कर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप अभी भी समझते हैं कि रिकाउंटिंग के ज़रिए वो सदारती इंतखाब जीत सकते हैं। दुनिया सदर बाइडन की सदारत की मुद्दत के लिए अपने आप को तैयारी कर रही है, लेकिन सदर ट्रंप अभी भी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्होंने माइक एस्पर को फारिग कर दिया और पेंटागन में 3-4 ऐसे सीनियर ऑफिशियल्स को तैनात कर दिया जो ईरान के खिलाफ हार्ड लाइनर तस्वर किए जाते हैं। दूसरी तरफ ईरानी वजीर खारजा जवाद ज़रीफ पाकिस्तान आए और पाकिस्तान के साथ इलाकाई अमन व इस्तेहकाम पर तफसीलन मशावरत की। वजीर आज़म इमरान खान भी अगले हफ्ते मोस्ट प्रोबेबली 19 नवंबर को जुमेरात के रोज काबुल का दौरा करेंगे और ये दौरा भी इन्हीं हवालों से अहमियत का हामिल है। पाकिस्तान के अंदर भी गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन अब आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुके हैं। क्या गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने से अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों पर वाकई कोई असर नहीं पड़ेगा? जो बाइडन फॉरेन पॉलिसी के आदमी हैं, वो सेनेट स्टैंडिंग कमेटी के मसलसल चेयरमैन रहे, फिर जब वो वाइस प्रेसिडेंट थे सदर ओबामा के साथ 8 साल उन्होंने व्हाइट हाउस में गुजारे, उस वक्त भी वो फॉरेन पॉलिसी को बड़ा कीनली ऑब्जर्व किया करते थे। कैरी लूगर बर्मन बिल के खालिक बेसिकली जो बाइडन ही थे, जो पाकिस्तान के लिए इमदादी पैकेज था। हम सदर बाइडन की सदारती मुद्दत के हवाले से आज बात करेंगे, पाकिस्तान के साथ अमेरिका के ताल्लुक पर बात करेंगे, फिर इस खित्ते में सदर बाइडन के क्या असरात होंगे हम उन पर बात करेंगे। इंतहाई अहम मेहमान, इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मेरे लिए तीनों मेहमान मैं तारफ़ करा देता हूँ। हमें ज्वाइन किया है जनाब रियाज हुसैन खोखर साहब ने, सेक्रेटरी खारजा रहे हैं और पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के चंद बड़े ऑथर्स में से एक हैं। बहुत शुक्रिया खोखर साहब, आपने वक्त निकाला। और नाजरीन, हमें ज्वाइन किया है जनाब जलील अब्बास जिलानी साहब ने, खारजा सेक्रेटरी भी रहे हैं और पाकिस्तान के अमेरिका में सफ़ीर भी रहे हैं। ख़ास तौर पर इस रीजन में इनका एक बहुत वास्ट एक्सपीरियंस है। बहुत शुक्रिया जिलानी साहब, आपने वक्त निकाला। और नाजरीन, हमें ज्वाइन किया है जनाब एजाज अहमद चौधरी साहब ने, सेक्रेटरी खारजा भी रहे हैं और साथ साथ अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर भी रहे हैं और आजकल इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ के साथ मुंसलिक हैं। बहुत शुक्रिया चौर साहब, आपने वक्त निकाला। खोखर साहब, मैं आपकी तरफ आता हूं, प्रोग्राम का आगाज आपसे करता हूं, आप सबसे सीनियर हैं। सदर ट्रंप अभी तक हार नहीं मान रहा। क्या वाकई अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट सदर ट्रंप को हरवा कर जो बाइडन को सदर बनाना चाह रही है? नहीं, देखिए, यह तो पॉलिटिकल सिचुएशन बड़ी क्लियर है। बाइडन पॉपुलर वोट भी उसका बहुत ज्यादा है, कम से कम 5-6 मिलियन के करीब है। उसके अलावा ही हैज स्कोर्ड वेरी वेल इन द स्विंग स्टेट्स। तो ये प्रेसिडेंट ट्रंप जो है ये बेसिकली लोफर आदमी है। इसको तो मेरा ख्याल है धक्के मार के व्हाइट हाउस से निकालना पड़ेगा और ये होगा इवेंचुअली। ही कैनॉट, यानी वो जो मर्जी कर ले, वो ये चाहे वो ये जैसे आपने कहा कि कुछ एस्टेब्लिशमेंट में लोगों को पेंटागन में उन्होंने लगाया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और मकसद ये है कि ये ऐसा आदमी है जो कि अमेरिकन सोसाइटी के लिए एक बहुत बड़ा मिसफॉर्चून है। जो अमेरिकन डिसेंट अमेरिकन है वो तो बड़ा शर्मिंदा है कि इस किस्म का सदर हमारा, ऐसा आदमी हमारा सदर रहा। ये फरमाइए, इन्होंने माइक एस्पर को इसलिए हटाया कि वो सेक्रेटरी दिफा थे, वजीर दिफा थे, उन्होंने फौज डिप्लॉय नहीं की पोलिंग स्टेशन के हवाले से इलेक्शन के दिन में। और यार, ये तो कुछ पाकिस्तानी सीन है मेरा ख्याल है। ये तो इनको चाहिए कि इसको ये ठीक है, थोड़ी देर ये तो रह सकता है, वो तो उसका हक बनता है 20 जनवरी तक। और ये मेरा ख्याल है ये जो इनॉग्रेशन होगी उसमें भी नहीं जाएगा। ये इस किस्म का आदमी है। जो लोग इसको अच्छी तरह जानते हैं वो समझते हैं कि ये डिफीट एक्सेप्ट ही नहीं कर सकता। ये इसके लिए ये अपने आप को, ही डज नॉट वांट टू बी कंसिडर्ड लूजर, मगर है लूजर, एसेंशियली लूजर। चले इधर रुकिए
जिलानी साहब, मैं आपकी तरफ आता हूं कि अमेरिका एक एस्टैब्लिश्ड डेमोक्रेसी है, लेकिन ये अजीब सा सिनेरियो बन रही है कि जो आदमी हार गया है वो हार तस्लीम नहीं कर रहा। उधर से ये भी कुछ इंफॉर्मेशन है, अमेरिकन मीडिया में विस्पर है कि कुछ रिपब्लिकन्स भी जो बाइडेन काबीना को ज्वाइन कर सकते हैं या उनकी हमदर्दियां होंगी। तो जो थीसिस ट्रंप दे रहा है, तो फिर तो रिपब्लिकन्स ने मिलकर ट्रंप को हरवाया है। अपना बिल्कुल जो रियाज खोखर साहब ने फरमाया और बिल्कुल सही फरमाया पराजा साहब के, ये पिछला जो 4 साल का दौर था अमेरिका के अंदर, ये एक स्याह तरीन दौर था अमेरिका की तारीख में। और इसके अंदर ट्रंप ने न सिर्फ अंदरूनी तौर पे मुल्क को डिवाइड किया, बल्कि पूरी दुनिया के साथ उसने, उनके यूरोपियन अलाइज थे उनके साथ ताल्लुकात खराब हुए, चाइना के साथ मजीद बिगाड़ पैदा किया। और फिर हमारे अपने खित्ते के अंदर भी उन्होंने जो पॉलिसीज परसू की वो बहुत ही नेगेटिव पॉलिसीज परसू की। जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि वो कि जी इसका क्या होगा, उनके जो उन्होंने इलेक्शन रिजल्ट्स को चैलेंज किया है, तो मेरे ख्याल में कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि अल्टीमेटली अगर वो अदालत में भी जाते हैं तो अदालत इस मामले को ज्यादा देर तक नहीं लटकाती और वो इसका जल्द अज जल्द फैसला कर देंगे। फैसला मेरे ख्याल में हो ही गया है। आज आपने देखा होगा कि अरिजोना में भी वो मिस्टर बाइडेन जो से हैं वो इलेक्शन जीत गए जी जी, और उनकी जो टैली है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है और उन्होंने ऑलरेडी कोई 75 मिलियन से ज्यादा वोट हासिल कर लिए हैं। तो इस किस्म की सिचुएशन में वो ट्रंप का शोर मचाना सिर्फ शोर मचाने के ही तौर पे रह जाएगा, उसका कोई हासिल नहीं होगा। और ये वाली चीज जो सी है अपना हमें ज़हन में रखनी चाहिए। और दूसरा ये है कि रिपब्लिकन्स की आपने बात की, तो रिपब्लिकन्स के 20 से ज्यादा जो बड़े एक मंझे हुए जो उनके थे पॉलिटिशियंस, उन्होंने तो पहले ही इलेक्शन से पहले ही उन्होंने बाइडेन की सपोर्ट का ऐलान कर दिया था। इसका मतलब ये था कि रिपब्लिकन्स भी अपने ही पार्टी के कैंडिडेट्स की जो उनकी हरकत थी और जो उनकी पॉलिसीज थी इंटरनल और एक्सटर्नल, उससे ज्यादा खुश नहीं थे और उन्होंने बिल्कुल मुल्क को बिल्कुल डिवाइड करके रख दिया, मुल्क को बिल्कुल तबाह कर दिया और अमेरिका का अपना इमेज जो है वो बहुत मुतासर हुआ, बहुत मुतासर हुआ। इधर रुकिएगा प्लीज, इधर रुकिएगा। एजाज अहमद चौधरी साहब, आप भी जलील अब्बास जिलानी साहब की तरह अमेरिका में रहे हैं, सफीर रहे हैं, और आपने तो 2013 से फॉरेन सेक्रेटरी थे, डील करते रहे, फिर आप अमेरिका में सफीर बने। ये फरमाइए कि सदर ट्रंप अभी भी कह रहे हैं कि वो जीत जाएंगे, वो जीत सकते हैं, आप कैसे देखते हैं? हम भी ये मामलात देख रहे हैं और कुछ मैंने तज्जिए देखे हैं जिसमें ये कहा गया है कि कुछ कानूनी मुशगाफियां हैं जिनको इस्तेमाल करके मामलात जो हैं ट्रंप साहब अपने हक में ले जाना चाहेंगे, पर ज़्यादातर की राय ये है कि ये शायद मुमकिन ना हो सके और बाइडेन ही सदर बन जाएंगे। ये बाइडेन के मुकाबले में ट्रंप अब भी कह रहे हैं कि देखें वैक्सीन इन्होंने डिले की, 1 हफ्ता बाद इलेक्शन के वैक्सीन आ गई और मैं यही कहता था कि ये मुझे सारी हरवाने की साजिशें हैं। तो वैक्सीन के आने पे भी ट्रंप अपने उस थीसिस को रीट्रेट कर रहे हैं। देखिए, इस किस्म की कंस्पिरेसी थ्योरीज के ऊपर तो मैं नहीं समझता कि मैं कोई कुदरत रखता हूं अपना कमेंट देने की, और हमें तो वो नज़र आता है जो वहाँ पे इलेक्टोरल कॉलेज के वोट्स गिने गए, क्योंकि हम तो वहाँ मौजूद नहीं हैं, ना ही हम उनमें से किसी के साथ राब्ते में हैं। हमारा ये ख्याल है कि जो फैसला अमेरिका की अवाम करेंगे वो हमें कबूल करना चाहिए, सारी दुनिया को बशमूल पाकिस्तान के। ये फरमाइए, अब तो आप तीनों इतने सीनियर लोग हैं, बड़ी अच्छी तरह समझते हैं, तीनों का कंसेंसस है कि बाइडेन अब आ ही गया, तो बाइडेन प्रेसिडेंसी कैसी रहेगी पाकिस्तान के लिए? देखिए, मैं ये समझता हूं कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के चीन और हिंदुस्तान और पाकिस्तान के हवाले से जो तब्दीली, कोई बुनियादी तब्दीली तो नहीं आएगी, लेकिन नुआंसेस में फर्क जरूर आएगा। और चीन के साथ मुसाबका भी अमेरिका का शायद जारी रहेगा, हिंदुस्तान की तरफ उनका झुकाव भी जारी रहेगा, लेकिन हिंदुस्तान में जो बहुत बशरी हकूक की खिलाफ वर्जियां की जा रही हैं उनके ऊपर उनकी सरजनिश अमेरिका की तरफ से मेरे ख्याल में ज्यादा बढ़ेगी। पाकिस्तान के साथ जो दो तरफा ताल्लुकात हैं, आप दुरुस्त कहते हैं कि जो ट्रंप दौर में
کوئی جو اسٹریٹجک ڈائیلاگ ہوتا تھا اس قسم کی کوئی سٹرکچرڈ انگیجمنٹ نہیں رہی، اور اس کا دونوں ملکوں کو میرے خیال میں نقصان ہوا. تو بائیڈن چونکہ اوباما ایڈمنسٹریشن میں نائب صدر تھے اور انہوں نے دیکھا کہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ کا بڑا فائدہ ہوتا تھا، غلط فہمیاں نہیں پیدا ہوتی تھی، تو ہم کبھی امید کرتے ہیں، بلکہ ہمیں ان کے ساتھ ٹیک اپ کرنا چاہیے کہ یہ جو پاکستان کے ساتھ اسٹرکچرڈ انگیجمنٹ شروع کی جائے، اس سے دونوں ملکوں کے درمیان غلط فہمیوں کا بھی ازالہ ہوگا اور دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات میں بھی بہتری لانے کے مواقع ملیں گے. سو لیٹ سی کہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ بحال ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. ناظرین بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے اس ریجن کے حوالے سے امریکہ پاکستان کا ایک ایکویشن رہا ہے، پھر غلط فہمیاں بھی رہی ہیں، پھر ہمیں دھمکیاں بھی ملتی رہی ہیں، اور اب طالبان اور افغان حکومت کے مذاکرات بھی دوحہ میں جاری ہیں. پریزیڈنسی آف بائیڈن یعنی صدر بائیڈن کی ایڈمنسٹریشن کے دور میں اس خطے کی پر کیا امپلیکیشنز ہوں گی، کیا اثرات ہوں گے، بریک کے بعد جائزہ لیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، روبرو پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں. کھوکھر صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں. آج کل ویسے تو جو ویسٹرن ورلڈ کا انوائرمنٹ ہے وہاں جو لوگ میٹر کرتے ہیں، ہمیں پاکستانیوں کو ان کی نظر میں ہم رائٹ سائڈ پر نہیں ہیں. ہمیں ترکی، ہمیں روس، ہمیں چین، ہمیں ایران، ملیشیا یا قطر کے ساتھ کلب کر کے دیکھتے ہیں. بائیڈن پریزیڈنسی کا ریاکشن کیا ہوگا ٹورڈز پاکستان؟ یہ کم سے کم پاکستان کے ساتھ بدتمیزی نہیں کریں گے. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ ان کی جو ٹیم ہے، آپ اس چیز کو بھولیے نہیں کہ سب سے زیادہ مسٹرسٹ بٹوین امریکہ اینڈ پاکستان انہی کے زمانے میں ہوا تھا. صدر اوباما کے ٹو ٹرم جو تھے، بائیڈن کی ٹیم، ایبٹ آباد والا انسیڈنٹ، پھر سلالہ اور بہت سی چیزیں. جی ہاں. تو ایک جسے کہتے ہیں ہسٹری آف مسٹرسٹ ہے. اگر یہ اس یعنی الیکشن کے دوران، کیمپین کے دوران انہوں نے اچھے سٹیٹمنٹ دیے پاکستان کے بارے میں، مگر دیکھیے جب عمل کرنا ہوتا نا ان کے اوپر تو پھر بہت سی چیزیں کنسیڈر کی جاتی ہیں. ان کا بیسکلی جھکاؤ جو ہے وہ ہندوستان کی طرف ہے. بلکہ آپ کو یاد ہوگا اوباما نے کہا تھا کہ ہندوستان کو ہم گلوبل پاور بنانا چاہتے ہیں، بلکہ وہ گلوبل پاور بن چکی ہے، اور یہ دس واز پارٹ آف ہز پالیسی. دوسری چیز یہ ہے کہ اب ٹرمپ نے ہندوستان کے ساتھ بہت سے خاص قسم کے ڈیفنس معاہدے کیے ہیں ان دی کانٹیکسٹ آف چائنا، ان دی کانٹیکسٹ آف کنٹینمنٹ آف چائنا. یہ اعزاز ٹھیک کہتے ہیں کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے یہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ اگر ہو، اور ہمیں اپنے جسے کہتے ہیں نا کارڈز جو ہیں وہ بالکل ٹیبل پہ رکھ کر کھیلنا چاہیے. اس میں دیکھیے سپر پاورز کے ساتھ دوگلا پن نہیں چلتا، اور جھوٹ نہیں چلتا، اور مکاری نہیں چلتی. تو ہمیں سوچ سمجھ کے چلنا ہوگا. اگر ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات اچھے ہوں تو اٹس اے سپر پاور. آپ جب سیکرٹری خارجہ تھے مجھے یاد ہے ایک بڑی الصب رچرڈ آمٹیج آئے تھے، آپ کے ساتھ مذاکرات ہوئے، اور ہم بھی فورن آفس آئے بہت جلدی. تو پتہ نہیں آپ نے کیا دبایا ان کو، کیسے آپ نے پریشر ڈالا اس پہ، اس کا منہ بڑا سرخ تھا، اور اپیرنٹلی ہی واز ویری ڈسٹربڈ. وہ فیز ہم نے دیکھا. پھر جس فیز کی ابھی آپ بات فرما رہے تھے، اوباما ایڈمنسٹریشن جس میں بائیڈن صاحب کی پالیسی میکر تھے، اب افغانستان ابھی بھی ویسا ہی ہے. وزیر اعظم عمران خان اگلے ہفتے کابل جا رہے ہیں، میری اطلاعات کے مطابق 19 نومبر کو جانا ہے. تو تیاریاں تو یہ ہو رہی ہیں بائیڈن پریزیڈنسی کو ویلکم کرنے کی، پالیسی ایڈجسٹ کرنے کی. تو وزیر اعظم کو کابل میں کیا کرنا چاہیے جا کر؟ وزیر اعظم تو صرف ان کو مشورہ دے سکتے ہیں نا، مگر وزیر اعظم پاکستان کا اس قسم کا انفلوئنس افغانستان میں نہیں ہے. ہمیں یہ غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. بلکہ میں ٹو پوٹ اٹ بلنٹلی، وہ ہمیں اس وقت جو افغان ایلیٹ ہے وہ ہمیں پسند نہیں کرتے، اور ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ وی شوڈ ناٹ برن آور فنگرز ان افغانستان. آپ اتنا کریں جتنی آپ کی اوقات ہے، جسے کہتے ہیں نا فیسیلیٹیٹ کریں. مگر آپ نہ ان کی حکومتیں بنا سکتے ہیں، نہ آپ طالبان کو ضرورت سے زیادہ سمجھا سکتے ہیں، نہ آپ بلکہ ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے ہم افغانستان میں انٹرفیئر نہ کریں. یہ اصل میں افغانستان میں پیس اسی وقت آئے گی جب افغان آپس میں بیٹھ کے کریں گے.
اس میں پاکستان کا رول جتنا کم ہو اتنا اچھا ہے. یہ میری جو رائے ہے, میں آئی مائٹ بی رانگ, مگر ہمیں غلط فہمی ہے, ہمارے کچھ پولیٹیکل لیڈرز اور ہمارے کم سے کم ملٹری لیڈرز کو بھی غلط فہمی ہے کہ ان کا انفلوئنس ہے. یہ میں کم سے کم میں تو نہیں مانتا, مگر یہ میرے کالیگز بڑے ماشاءاللہ یہ دے آر مور اپ ٹو ڈیٹ. میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان, یہ بڑی اچھی بات کی آپ نے کہ پاکستان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. جلیل عباس جیلانی صاحب, پاکستان تو وہ جو ایک آف نوشن تھی اسٹریٹجک ڈیپتھ والی, پاکستان نے اس کو بھی چھوڑ دیا. اب ہم دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر عبداللہ بھی ادھر آئے, حکمت یار بھی ادھر آئے, اور لوگ بھی, طالبان کا ڈیلیگیشن بھی آیا. تو بائیڈن یا صدر اوباما کی پرانی ایڈمنسٹریشن تو پاکستان کو یہی افغان پرزم سے دیکھ رہی تھی. اب آپ کیا سمجھتے ہیں, بائیڈن کی کیا آؤٹ لک ہوگی ٹورڈز پاکستان وایا افغانستان؟ میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے اعزاز چودھری صاحب نے کہا کہ جو بیسک جو پیرامیٹرز ہیں امریکہ کی پالیسی کے ساؤتھ ایشیا کے بارے میں یا چائنا کے بارے میں, وہ تو تبدیل نہیں ہوگی, کیونکہ اس کے اوپر تو ایک بائی پارٹیزن کنسنسس ہے امریکہ کے اندر. جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے, اگر ہم دیکھیں تو جو اوباما ایڈمنسٹریشن کے دوران ہمارا ایک ڈائلاگ چل رہا تھا, جس طریقے سے اعزاز صاحب نے بھی کہا, وہ اسٹریٹجک ڈائلاگ تھا اور ایک ہائی لیول ڈائلاگ چل رہا تھا. تو وہ ٹرمپ کے زمانے میں 2017 میں بالکل ہی ڈسرپٹ ہو گیا اور اس میں کوئی ڈائلاگ نہیں تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے آنے کے بعد ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ ایک تو وہ ڈائلاگ ریزیوم ہونے کے چانسز ہو سکتے ہیں. دوسرا, میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ بائیڈن یہ اوباما ایڈمنسٹریشن کے دوران 2015 میں جب پاکستان وہ جو فیٹف کی گرے لسٹ پہ تھا, تو اس وقت ہم نے کچھ چند اقدامات کیے تھے, تو اس کی وجہ سے پاکستان کو گرے لسٹ سے ہٹا دیا گیا تھا. اور اب تو ہم نے 27 میں سے 21 پیرامیٹرز ہیں وہ ان کو ہم نے پورا کمپلیٹ کر لیا, تو وہ بھی ہو گیا. اور تیسرا جو ایشو تھا وہاں پہ اوباما ایڈمنسٹریشن کے دوران, جس میں وائس پریزیڈنٹ بائیڈن ایک بہت ہی اہم اس کا حصہ تھے, تو افغانستان اس وقت بالکل ہی وہ تھا ہمارا جو ایک اس کے اوپر ڈائلاگ بہت ہی زیادہ سیریس قسم کا ہوا کرتا تھا, اور ان کے کنسرنز بھی تھے. اب چونکہ وہ کنسرنز بھی ایڈریس ہو چکے ہوئے ہیں اور پاکستان کی اور امریکہ کی کنورجنس ڈیولپ ہو گئی ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر تو وہ ایک ہائی لیول ڈائلاگ شروع ہو جاتا ہے, تو نہ صرف افغانستان کے سلسلے میں بہت اچھی ایک پیش رفت ہو سکتی ہے, بلکہ امریکہ اور پاکستان کے آپس کے جو تعلقات ہیں وہ بھی بہتر ہو جائیں گے. اور آخری بات میں یہ کہوں گا کہ ہندوستان کی کانٹیکس کے اندر گو کہ امریکہ کی پالیسی نہیں بدلے گی, کیونکہ وہاں پر اگین ایک بائی پارٹیزن ایک کنسنسس ہے ہندوستان کے متعلق کہ ہمیں ہندوستان کے ساتھ بہت ہی اچھے تعلقات رکھنے ہیں وہ چائنا کے فیکٹر کی وجہ سے. لیکن اس میں ایک چیز ضرور ہوگی کہ اس میں مثلا جس طریقے سے الیکشن کیمپین کے دوران وائس پریزیڈنٹ بائیڈن نے بڑے ہی ایک واضح الفاظ میں جو وہاں پہ جو ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہیں اس کے بارے میں بات کی, اور پھر ان کے ضرور کنسرن ہوں گے کہ مودی ایرا میں جو ایک ہندوتوا کی آئیڈیالوجی جس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے, ایک بگیٹڈ آئیڈیالوجی, تو اس کے بارے میں بھی وہ ایک کنسرن ہوگا. ادھر رکیے گا پلیز. اعزاز احمد چودھری صاحب, بائیڈن کے بارے میں یہ تو ایکسپیکٹیشن ہے کہ وہ ایران نیوکلیئر معاہدے میں واپس آ جائیں گے, لیکن یہ جو گروپنگ بعض اوقات کہی جاتی ہے کہ چین, ایران, روس, اس طرح کی گروپنگ کی یقیناً مخالفت کریں گے وہ. دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ بائیڈن انتظامیہ کی طرف سے جو ایک جس پہ بہت زیادہ نظر ہوگی لوگوں کی, وہ یہ ہے کہ کیا امریکہ اپنی جو یک طرفہ پن تھا اس کو چھوڑ کر بین الاقوامی امور میں, اقوام متحدہ میں, بین الاقوامی معاہدوں کے ساتھ اپنی وابستگی کو دوبارہ اس کا اعادہ کرے گا. زیادہ توقع یہ کی جا رہی ہے کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ اب امریکہ کو عالمی تنہائی کی طرف نہیں لے جائے گی, بلکہ دوبارہ ان تمام معاملات میں شامل کرے گی جو دنیا کے لیے اچھے ہیں. لیکن چور صاحب ادھر یہ فرمائیے کہ ایران, سعودی عرب امریکی پالیسی کا اہم جزو ہیں, کیا پھر وہ سعودی انٹرسٹ پر سعودی عرب کے ساتھ اپنے تعلقات کو کمپرومائز کریں گے؟
دیکھیں پاکستان نے تو بڑی واضح پوزیشن کئی سالوں سے لے رکھی ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ تعلقات بھی ہمیں بہت عزیز ہیں اور ایران ایک ہمسایہ ہے اس کے ساتھ بھی. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ آئے اور جے سی پی او سے الگ ہوئے اور انہوں نے امریکہ کی جو سینکشنز تھیں ایران پہ دوبارہ لگائیں، اس کے نتیجے میں پاکستان کے ساتھ جو معاملات ایران کے چل سکتے تھے، ایران پاکستان گیس پائپ لائن تھی یا اقتصادی تجارت اور دو طرفہ تعلقات تھے، وہ سارے بڑے شدید متاثر ہوئے تھے. تو ہمیں تو توقع یہ کرنی چاہیے کہ اگر بائیڈن ایڈمنسٹریشن جے سی پی او اے کو دوبارہ زندہ کرتے ہیں اور امریکی سینکشنز اس سے اٹھاتے ہیں تو علاقے میں یہ ایک اچھی خبر ہوگی. ادھر رکیے گا بہت اچھی خبر ہوگی. ناظرین بریک لے لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے، ہمارا انٹرسٹ تو اس خطے میں بہت زیادہ ہے. جو بائیڈن کی پالیسی کشمیر کے حوالے سے، پاک انڈیا کے حوالے سے اور خصوصاً گلگت بلتستان کو ہم صوبہ بنانے جا رہے ہیں، کیا امپیکٹس ہوں گے، بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. روبرو پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں امریکہ میں انتخابات کے بعد بائیڈن صدر بن رہے ہیں، ان کی پالیسی کیا ہوگی، ہمارے لیے کیا احتیاط کر رہے ہیں، ہمیں کیا رخ اختیار کرنا ہے اپنی پالیسیز کے حوالے سے. کھوکھر صاحب، امریکہ کو اعتراض تھا ایران پاکستان گیس پائپ لائن پر، ابھی تک نہیں بن سکی. سی پیک گو کہ پہلے شروع ہوا تھا جب یہ ڈیموکریٹس کی ایڈمنسٹریشن تھی، لیکن جو بائیڈن کیا پالیسی اختیار کریں گے، ہمیں کیا قیمت ادا کرنا پڑے گی سی پیک کی؟ دیکھیں جی، ہمیں تو وہ کام کرنے چاہیے جو ہمارے انٹرسٹ میں ہیں. بائیڈن صاحب جو ہیں، یہ ان کا اس ایریے کا ایکسپیرینس ہے. اس کے علاوہ دیکھیے، یہ جس طرح ٹرمپ نے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اور سی آئی اے وغیرہ کو بالکل فارغ کیا ہوا تھا، بائیڈن صاحب جو ہیں یہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ایکسپرٹیز، ان کی فارن پالیسی کی ٹیم میرے خیال میں بہت اچھی ہوگی اور منجے ہوئے لوگ ہوں گے. اور یہ وہ زیادہ تر وہ لوگ ہوں گے جن کا جھکاؤ ہندوستان کی طرف ہوگا. یہ ہمیں غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ ہمیں اس طرح نہیں دیکھنا چاہیے کہ جی پاکستان کی طرف وہ جھکیں گے یا نہیں جھکیں گے. جتنے بھی صدور آئے ابھی 3-4 سب نے کشمیر پہ بات کیا کچھ نہیں. ابھی جو وائس پریزیڈنٹ کمالا ہیرس ہیں وہ تو کہہ رہی ہیں کہ کشمیر میں بڑا ظلم ہو رہا ہے، فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی ہے. تو اس سلسلے میں بھی ہمیں کوئی امید یا توقع نہیں رکھنی چاہیے کہ 5 اگست 2019 کے اقدامات کے بعد کی صورتحال کو ریورس کرنے میں مدد دیں گے؟ کوئی ریورس وغیرہ نہیں ہوگا. جو کچھ ہو چکا ہے وہ ویسے ہی رہے گا. امریکہ جو ہے وہ بڑی مائلڈ، اگر کوشش بھی انہوں نے کی تو بہت مائلڈ سی کوشش کریں گے کہ بھئی ہندوستان اور پاکستان کے تعلقات جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں. وہ ہندوستان کو ناراض نہیں کریں گے. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ ٹھیک ہے کاملا ہیرس وغیرہ نے اسٹیٹمنٹ وغیرہ دیے ہیں، مگر جب آپ ایڈمنسٹریشن میں آ جاتے ہیں تو آپ کو اور بہت سی چیزیں پتہ چلتی ہیں. وہ میرا خیال ہے ٹھیک ہے، جلیل عباس صاحب نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ تھوڑا موٹا وہ they will express concern but they will not push India against the wall. یہ آپ اس چیز کو ذہن میں رکھیے. تیسرا فیکٹر جو بڑا امپورٹنٹ ہے وہ پاکستان کے چائنا ریلیشن شپ کا ہے. جی اس میں اب آپ کو پتا ہے کہ وہاں پر یہ بائی پارٹیزن انڈرسٹینڈنگ ہوئی، جیسے اعزاز نے کہا ہے. چین پہ اگر چین امریکہ کے تعلقات خراب ہوتے ہیں تو اس کا بڑا سخت امپیکٹ پاکستان پہ ہوگا. ایک وقت آئے گا جبکہ ہو سکتا ہے، یعنی کہ اگر بہت تعلقات خراب ہوئے تو ہو سکتا ہے وہ امریکہ تو اس قسم کی طاقت ہے، وہ کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ ہمارے ساتھ ہیں ہم ہمارے خلاف اور آپ ہمارے دشمن کے ساتھ ملے ہوئے. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں نا جی، چائنا، پاکستان، ایران، رشیا، ٹرکی، یہ سب جسے کہتے ہیں نا دیز آر ناٹ سیریس میٹرز. کوئی الائنس نہیں بنے گا، یہ میں آپ کو بتا دوں. جو چین اور روس کے تعلقات ہیں وہ اس کی نوعیت کے بارے میں ہمیں نہیں پتا، مگر چین ان پرنسپل ان کا کوئی
किसी से कोई ऐसा अलायंस का यानी अलायंस नहीं बनेगा। कम अज कम आप मेरे ही प्रोग्राम में दूसरी बार, मुझे याद है पहले भी आपने ये फरमाया था, इधर रुकिएगा, एजाज अहमद चौधरी साहब वजीर आजम ने जाकर ऐलान किया गिलगित में कि गिलगित बल्तिस्तान अब सूबे का दर्जा देंगे। सलामती कौंसिल की करारदादों के हवाले से यहाँ गॉसिप चल रही है, कंसर्न चल रहा है, कोई असर पड़ेगा उन पे? देखिए, इस मामले पे दो नुक्ता नज़र हैं। मैं खुद भी इससे बड़ी देर तक वाबस्ता रहा, उस कमेटी का हिस्सा भी था, और दो नुक्ता नज़र हैं। एक तरफ तो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम हैं, वो ये कहते हैं कि आप हमें हमारा हक़ खुद इरादियत दें, हम पाकिस्तान के साथ शामिल होना चाहते हैं, पाकिस्तान का एक सूबा बनना चाहते हैं, हमने तो आज़ादी कभी भी डोगरा रूल नहीं माना और हमने अपना इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन कायदे आज़म को दे दिया था, तो हमें आप पाकिस्तान का हिस्सा बना लीजिए। दूसरी तरफ ये है कि कानूनी लिहाज से अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादें हैं, जो एक बुनियाद फराहम करती हैं, कानूनी बुनियाद फराहम करती हैं कि यहाँ पे एक रेफरेंडम होगा, एक प्लेबिसिट होगा, उसमें गिलगित बल्तिस्तान भी उसका हिस्सा होगा और उसके बाद हल जो है इसका किया जाएगा। लेकिन चौधरी साहब गुजारिश ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल ओपिनियन है वो भी डिवाइडेड है। पीडीएम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान, मुझे याद है गुजरांवाला में उन्होंने जलसा किया तो उन्होंने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाकर ऐलान करके नरेंद्र मोदी के 5 अगस्त 2019 के इकदामात को जवाब फराहम किया जा रहा है। मैं नहीं समझता कि ये दुरुस्त है। देखें, हिंदुस्तान ने कब अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों का एहतराम किया है, कब उन्होंने कश्मीर के अवाम का एहतराम किया कि आज हम उनके मुतालिक सोचने लग जाएं कि हमारे कदम के बाद वो क्या सोचेंगे। मैं ये समझता हूं कि हमें अपने मफादात देखना। इधर रुकिएगा, जलील अब्बास जिलानी साहब, 73 सालों से गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को आईनी हकूक नहीं मिले, क्या अब सूबा बनाने का कोई ताल्लुक किसी तरह बनता है जो कुछ भारत ने मकबूजा कश्मीर में किया 5 अगस्त को? देखें पराचा साहब, बात यह है कि हमने वो गिलगित बल्तिस्तान के लोगों ने तो पाकिस्तान के साथ पहले दिन से इलाक़ किया था। हमने उस वक्त उसकी हैसियत सेपरेट रखी, लेकिन वहाँ के लोगों की जो सेंस ऑफ एलियनेशन थी उसको तो एड्रेस करने की जरूरत थी। अब आप देखिए कि इलेक्शंस अभी जो हो रहे हैं वहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान में, जिस जोशो खरोश से तमाम पार्टीज के सपोर्टर्स वहां पे इकट्ठे होते हैं और वो जिस जोशो खरोश से इस इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, आखिर उसकी भी तो कोई वजह होगी ना। इसकी वजह एक गालिबन ये भी वजह है कि उनको एक सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन का एहसास हो रहा है वहां के लोगों को। और दूसरी बात यह है कि अगर पाकिस्तान एक उनको सूबे बनाने का फैसला करती भी है तो हमने तो जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें हैं उनको मजबूती से पकड़ा हुआ है और हमने उनके ऊपर तो कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहे। हम तो बल्कि ये कह रहे हैं कि अगर वहां पे प्रोविंशियल स्टेटस उसको मिलेगा भी सही, तो वो भी एक प्रोविजनल होगा। प्रोविजनल इन द सेंस कि उनको तमाम जो प्रोविंसेस के हकूक हैं वो हासिल होंगे और अभी से आज से हासिल होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन कल को अगर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पे अमल होता है और उसके बाद जो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम जो वोट देते हैं, हम उसकी वो अपना एहतराम करेंगे, उसकी उनके जो किया जाएगा। माई लास्ट क्वेश्चन टू यू जिलानी साहब, आप फॉरेन सेक्रेटरी थे, फिर वहां अमेरिका में सफीर भी बने और डेमोक्रेट्स ने कैरी लूगर बर्मन एक इमदादी पैकेज दिया जिसके खालिक जो बाइडन थे वाइस प्रेसिडेंट बन गए, इसलिए बर्मन साहब आ गए सेनेट में, ये नहीं थे। लेकिन उस इमदादी पैकेज के बाद पाकिस्तान में जो एक फिजा थी वो अमेरिका मुखालिफ बन गई। तो जो बाइडन के ज़हन में वो बात तो जरूर होगी कि हमने पैसे भी दिए और हमने गालियां भी खाई, क्या असर होगा अब जब वो सदर बन रहे हैं? नहीं, वो जो सा है नैरेटिव जो सा था ज्यादातर प्रेसिडेंट ट्रंप का था कि उस जमाने में कभी भी उन्होंने पब्लिकली इस किस्म की बात नहीं की। दूसरी बात यह है कि पराचा साहब आपने बात की चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर की कि जी इसमें बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन का क्या होगा, तो उसमें मैं ये कहूंगा कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन जो ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन थी, मैं कोई तकरीबन 3.5 साल अमेरिका में सफीर तैनात था और उससे पहले फॉरेन सेक्रेटरी भी आप इस चीज को देख रहे थे। उस पूरे पीरियड के दौरान
कभी भी हमें ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से सी पैक के ऊपर भी कोई सवाल नहीं उठाया गया। तो और बल्कि हमें इनकरेज किया जाता था ये ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से कि वो बहुत ही एक अच्छी एक पेशरफ्त है इकोनॉमिक तौर पे। और दूसरा एक और आपने सवाल उठाया था वो ईरान पाकिस्तान पाइपलाइन का। जी। बाइडन ने तो बड़े ही वाज़ेह अल्फाज में कह दिया है कि जब वो प्रेसिडेंट बनेंगे तो वो उसको रिवाइव करेंगे, जो ईरान की और अमेरिका की और बाकी P5+ की जो एक न्यूक्लियर डील हुई थी। अगर वो न्यूक्लियर डील हो जाती है तो उसका एक लाजमी तौर पे जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो होगा ईजिंग ऑफ सैंक्शंस, जो ईरान के ऊपर जो सैंक्शंस लगी हुई है वो। तो हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि अगर वो सैंक्शंस उतर जाती हैं और ईरान जो है उसको अपनी आइसोलेशन से निकल आता है और वो यूरोपियन कंट्रीज के साथ और अमेरिका के साथ उनका डायलॉग शुरू हो जाता है, तो उसके बाद हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि उसके बाद हमारा शायद हो सकता है कि ये ईरान पाकिस्तान पाइपलाइन का जो एक सिलसिला है वो भी आगे चले। बहुत अच्छी बात आपने की जिलानी साहब के पाकिस्तान के लिए सिर्फ चैलेंजेस नहीं है बाइडेन साहब की प्रेसिडेंसी के हवाले से या बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन जब आएगी, बल्कि पाकिस्तान के लिए अपॉर्चुनिटीज भी हैं बायलैटरली भी, और इस रीजन के हवाले से भी जो उनकी पॉलिसी बनेगी उसमें भी पाकिस्तान अपना मफाद बेहतर अंदाज से सर्व करा सकता है। लेकिन उसके लिए रियाज खोकर साहब फरमा रहे हैं शर्त यह है कि हमें सिर्फ पाकिस्तान के इंटरेस्ट को सामने रखकर अपनी पॉलिसी बनानी चाहिए और बहुत ही मोहतात तरीके से आगे बढ़ना चाहिए। अपने मेज़बान शौकत पराचा को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।